बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी खबर के साथ मैं हूं सदफ मलिक और मेरे साथ हैं सीनियर सहाफ़ी और तजिया नगार अमजद वड़ाई साहब। अस्सलाम वालेकुम अमजद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अपने प्रोग्राम बड़ी खबर में आज हम जिस मौजू को डिस्कस करेंगे और ज़ेरे बहस लाएंगे वो है हमारे दरीना दोस्त अवामी जमहूरिया चीन के वज़ीर आज़म वेन जियाबाओ का 3 रोज़ा सरकारी दौरा। जी अमजद साहब, एक सरकारी तौर पे एक दौरा जो था वो मुनक़्क़द किया गया और पाकिस्तान के आवाम ने, ख़ुसूसन हमारे जो वज़ीर आज़म हैं गिलानी साहब, उन्होंने वेन जियाबाओ साहब का बड़ा पुरतपाक खैर मक़दम किया और हमने ये देखा और सारे हमारे नाज़रीन भी इस चीज़ से वाकिफ़ हैं कि चीन का और हमारा हमेशा बड़ा गहरा, मजबूत और मरबूत ताल्लुक़ रहा है। तो क्या इस हवाले से ये चीनी कहावत और मुहावरा दुरुस्त साबित नहीं हो जाता कि दूर के रिश्तेदारों से करीब के हमसाए बेहतर? ये जो प्राइम मिनिस्टर वेन जियाबाओ ने, उन्होंने भी यही बात की है, उन्होंने अपनी तकरीर में ये बात की। उन्होंने और भी कुछ कहावतें, चीन की कहावतें बड़ी मशहूर हैं, जैसे पर्शियन की है ना, अरबी की, फारसी की, हमारे पंजाबी के भी अखान है, वो तो लेकिन चीनी कहावतें भी बड़ी मशहूर हैं। और उन्होंने अपनी जो तकरीर थी उसमें कम से कम 4 जगह पे चीनी कहावतें कोट की। आपने ये जो मिसाल दी ये भी थी, लेकिन और भी थी, एक उन्होंने घोड़े की भी मिसाल दी थी। लेकिन मैंने ये कहावत बड़ी ठहर ठहर के बोली कि हो सकता है कुछ लोगों ने ये कहावत, ये अखान जो है ये पहली मरतबा सुना हो। डेफिनेटली, लेकिन एक और भी पहली मरतबा हो सकता है लोगों ने सुना हो कि घोड़े की ताकत का अंदाजा लंबी मुसाफत से होता है। बिल्कुल, देखिए ये एक सनोबर की उन्होंने मिसाल दी कि नाज़रीन ये भी एक चीनी मुहावरा है जो अमजद साहब ने अभी बोला है कि घोड़े की ताकत का अंदाजा लंबी मुसाफत से होता है। लेकिन उन्होंने जो बात की ना, एक और भी अपनी तकरीर में एक उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने ये कहा कि पाक चीन दोस्ती हमारे दिलों में रच बस कर, बिल्कुल हमारे दिलों में रच बस कर, हमारे लहू में शामिल होकर एक अजीम अकीदे की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। देखिए इससे ज़्यादा खूबसूरत अल्फाज में वो पाक चीन दोस्ती को, जैसा कि वो समझते हैं, ये चीन जैसे समझता है, प्राइम मिनिस्टर को पर्सनल कैपेसिटी में नहीं आता, बिल्कुल, वो तो अपने मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, तो वो उसको जिस तरीके से उन्होंने बयान किया है। अब इसमें थोड़ा सा ये जो है, ये जो घोड़े वाली मिसाल है कि घोड़े की ताकत का अंदाजा, या स्नोबर की, उन्होंने कहा सर्दी से, जब सर्द मौसम होता है तो उस वक्त स्नोबर का पता चलता है कि उसकी यूटिलिटी क्या है, ठीक है। अब ये जो घोड़े की ताकत का अंदाजा लंबी मुसाफत से होता है। ये जो पाक चीन तल्लुकात हैं पिछले 6 अशरे हो गए हैं, 60 साल से, और अगले साल जो है वो हम उसकी आप कह लें कि 60वीं सालगिरह भी मनाएंगे और दोनों मुल्क मिलकर बनाएंगे उसको। ये जो है उसमें टेस्टेड एंड ट्राइड, ये उनका मतलब ये है कि ये जितने ये तल्लुकात हमारे जो हैं दोनों मुल्कों के, उन्हें समो दी ना इसमें ये चीज़ कि ये पिछले 60 साल में मुसलसल वो इस नहज पे रहे हैं, इस लेवल के रहे हैं, उनमें इतनी गहराई है और इतनी ऊंचाई है। वो जैसे मिसाल भी दी जाती है, पहले भी ये एक चीन के, उन्होंने कहा जी कि पहाड़, हमारे भी प्रेसिडेंट तारड़ साहब ने ये बात कही थी, उन्होंने भी ये बात कही कि जो हिमालय से ऊंचे और समुद्र से गहरे, केटू की मिसाल दी जाती है। तो ये जो तल्लुकात की नोयत है, देखिए उसमें तो कोई शक ही नहीं है। उसको तो जितना आप एक्सप्लेन करना चाहें, अगर एक छोटी सी कहावत में समो दें या उसके लिए आप किताबों की किताबें लिख दें, दफ्तर के दफ्तर, वो तो है। उसमें जितने भी वाक़यात हुए हैं हमारे रीजन में, आलमी सतह पे, या दोनों मुल्कों के म्यूचुअल रिलेशनशिप में, वो सारे ही एक ऐसे हैं कि दुनिया में मैं समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान की डिप्लोमेसी की कोई कामयाबी है, मिसाली ताल्लुकात तो वो ये है कि एटलीस्ट गोस में हमने बहुत से ऐसे मौके आए, हमने बड़ी गड़बड़ करने की कोशिश की, लेकिन चीन ने हमेशा उन जो हमारी गड़बड़ करने वाले ऐसी चीज़ें थी उनको बर्दाश्त किया बड़े तहम्मुल से, और फिर हमें वो बड़े एक भाई की हैसियत से एडवाइस देता रहा कि नहीं ये नहीं, ऐसे नहीं ऐसे करो, या ये तुमने ठीक नहीं किया, ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए था। तो हमेशा वो ऐसी अगर कोई डिफ़िकल्टी आई भी है तो उसको ओवरकम कर लिया गया। और जो भी किसी भी लेवल पे, रीजनल लेवल पे भी, इंटरनेशनल लेवल पे भी, और हमारे म्यूचुअल रिलेशनशिप में, बायलैटरल रिलेशनशिप में, कहीं पे भी आप देखें कि 60 साल में उन तल्लुकात में इतनी गहराई है और इतने हमजहत हैं और इतने वसी हैं कि कोई शोबा ऐसा नहीं है जिसमें हमारी मर्जी, जैसे आप समझते हैं ना कि एक आइडियल रिलेशनशिप, आप वो डिफेंस हो, आप ट्रेड है, आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है,
سوشل سیکٹر ہے وہ اس پہ بہت زیادہ کام ہونے کی ضرورت ہے، اتنا نہیں ہوا چین کے ساتھ جس طرح کے ہمارے تعلقات ہیں. آگے جا کے ہم ڈسکس کریں گے کہ سوشل سیکٹر میں بھی اس پہ بات ہونی چاہیے، اس میں آگے ہمیں بڑھنا چاہیے. اگر ہم نے اس دوستی کو آگے لے کے جانا ہے تو سوشل سیکٹر میں بھی ہماری ریلیشن شپس ہونی چاہیے آپس میں. اور یہ سب کیا وجہ ہے کہ 6 دہائیاں 6 عشرے 60 سال ہو گئے ہیں پاکستان اور چین کی دوستی کو، لیکن ہمیشہ جب کوتاہی ہوئی، سستی کا مظاہرہ کیا گیا تو وہ ہماری طرف سے کیا گیا. دیکھیں ہمارے چاہے وہ معاہدوں میں سستی ہو، معاہدوں کو پرفارم کرنے میں تعطل ہو، یا پھر 1965 کی جنگ ہو جب امریکہ نے ہمارے ساتھ ہاتھ کیا اور دیکھیں چائنا ہمارے کام آیا. بڑی یہ ہمارے تعلقات کی اس کو انالیسس کرنا چاہیے، ضرور کرنا چاہیے، اور ہمارے ارباب اختیار کو بھی انالیسس کرنا چاہیے. وجہ یہ ہے کہ جب چین پاکستان سے 2 سال بعد آزاد ہوا، جب آزاد ہوا اس کے 3 سال بعد ہم نے اس کو تسلیم کر لیا. اس وقت جھگڑا یہ تھا کہ چین ایک چائنا، جو ہم ایک چائنا کی پالیسی کو مانتے ہیں اور چین کو ہر فورم پہ ہمیشہ سپورٹ کرتے ہیں. امریکہ وہ تائیوان کا جو ایشو ہے نا، تائیوان کو وہ کہتے ہیں یہ بھی چائنا ہے، ایک دوسرا وہ اصل چائنا وہ ہے یا وہ ہے، چائنا کو مانتے نہیں تھے. پاکستان نے مانا اور پاکستان نے اس کو سپورٹ کیا، اور ایسا حد تک سپورٹ کیا آپ کہہ لیں کہ پاکستان پہلا اسلامی ملک تھا جس نے چین کو تسلیم کیا اور اس کے بعد اس کے ساتھ سفارتی تعلقات بھی قائم کیے. لیکن پھر بھی چونکہ ہم اس وقت ویسٹ کی طرف ہمارا رجحان، اس کی کئی تاریخی وجوہات بھی ہیں، اس کی اور بھی بڑی سوشل وجوہات بھی ہیں. ہمارا جو رجحان ہے، تسلیم کیا اور چین نے پاکستان کو برداشت کیا. نہیں برداشت نہیں کیا، یہ نہ کہیں چین کو پاکستان سے ایسی کوئی شکایت نہیں ہے کہ برداشت کرنے والی بات ہو. ہاں ٹیررزم کے ایشو کے اوپر ضرور انہوں نے برداشت کیا، چونکہ ان کا جو واحد مسلم پروونس ہے وہاں پہ جو ٹیررزم ہوا، اور وہ اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ افغانستان سے ہو رہا ہے، افغانستان میں طالبان کی گورنمنٹ تھی، تو اس وقت چین کو بھی ہم سے شکایت پیدا ہوئی کہ ہم اس طالبان گورنمنٹ کے ذریعے اگر وہاں پہ ایسا کچھ ہو رہا ہے اور یہاں پہ ایسے کیمپس ہیں جہاں پہ ٹریننگ ہوتی ہے تو وہ ہمیں روکنا چاہیے. ہم نے طالبان گورنمنٹ کو مسلسل تسلیم کیے رکھا، چین کو ہم سے شکایت تھی، ایک یہی واحد شکایت پیدا ہوئی ہے. اور چین کو ہم سے ایسا یعنی ایسی کوئی شکایت نہیں ہے جس میں ہم نے ان کا نقصان کرنے کی کوشش کی ہو. کوئی 1-2 دفعہ ایسا ہوا کہ محمد علی بوگرا صاحب وہ پرائم منسٹر تھے 54 میں، اور انہوں نے چائنا کا دورہ منسوخ کر دیا. بعد میں انہیں جو چائنا کے پرائم منسٹر تھے اس زمانے میں چو این لائی، ان سے معذرت بھی کرنی پڑی. تو وہ ایک طرح سے انہوں نے فوراً بڑی فراخ دلی سے کہا ٹھیک ہے اوکے نو پرابلم. پھر اس کے بعد اسکندر مرزا ہے تو انہوں نے بوگرا اور سور وردی جو پرائم منسٹر تھے ہمارے، ان کو کوشش کی کہ چائنا کے قریب نہ ہو. پھر ایوب صاحب آئے، ایوب صاحب کے زمانے میں بھی انہوں نے تو حدی ختم کرنے کی، حدی کہتے ہیں نا پنجابی کہتے ہیں، حدی مکا دی. انہوں نے انڈیا کو آفر کر دی چائنا کے اگینسٹ ڈیفینس پیکٹ کی، مشترکہ دفاعی معاہدے کی. تو یہ جو ہے نا یہ کچھ بھی ہوتا رہا ہے، لیکن وہ شروع میں ہوتی ہیں ایسے مسائل ہو جاتے ہیں بعض دفعہ. اور ہمارے جس طرح کی گورننس رہی ہے، جس طرح کے رولرز رہے ہیں، وہ جس طرح کی ڈیپینڈنسی ہم ڈیولپ کرتے رہے ہیں اپنی ویسٹ کے اوپر، امریکہ کے اوپر، تو اس طرح کی جو حرکتیں ہیں بیوقوف والی وہ ہم کرتے رہے ہیں. لیکن ایون دین دیکھیں کہ اس کے باوجود پاکستان کی جو 60 سالہ تاریخ ہے اس میں چین کا جو رول ہے ہمارے ریجن میں بھی پاکستان کے نقطہ نظر سے، اس نے ہمیشہ انڈیا کے اگینسٹ پاکستان کو سپورٹ کیا ہے. کشمیر ایشو کے اوپر اس نے سپورٹ کیا ہے. ابھی جو بمبے کا مسئلہ ہے، بمبے کا جو اٹیکس کا مسئلہ ہے جس کو انڈیا پورے دنیا میں ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور وہاں پہ فرینچ پریزیڈنٹ آئے. آپ دیکھیں کہ جرمن چانسلر نے ابھی کیا کہا، ویسٹ جو ہے سارے کا سارا وہ بمبے کے اوپر وہ ایک طرح سے پاکستان کو انڈیا کے اگینسٹ طریقے سے لتاڑنے کی کوشش کرتا ہے. انہوں نے فرینچ پریزیڈنٹ اور جرمن چانسلر نے تو حد ہی ہے، انہوں نے بھی وہ کہہ لینا کہ حد کراس کر دی کہ انہوں نے ڈائریکٹ ایک طرح سے پاکستان کو تھریٹ کر دیا کہ آئندہ ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، نہیں برداشت نہیں کی جائیں گی، پاکستان کو یہ کرنا چاہیے وہ کرنا چاہیے. گویا کہ انہوں نے انڈیا کے موقف کو تسلیم کر لیا. تو جتنے بھی ایشوز ریجنل لیول پہ ہوتے ہیں، پاکستان ایک سچے دشمن کی طرح پاکستان کا چہرہ خراب کر رہا ہے پوری دنیا میں. دیکھیں یہ تو اس نے کرنا ہی ہے نا اس کا. لیکن چین نے ہمیشہ آپ کو آپ کی ریجن میں ایک طرف انڈیا آپ پہ پریشر ڈالتا ہے مختلف مواقع پہ، اور اس کے پیچھے بہت سی طاقتیں ہوتی ہیں، لیکن چین نے ہمیشہ آپ کو ریلیف دی، ہمسایوں کی طرح، ایک اچھے ہمسائے کی طرح، ایک بڑی طاقت، بڑا ملک